जनवरी के एंड तक 64% लोग ये रेजोल्यूशन छोड़ चुके होंगे और साल के एंड तक तकरीबन 92% लोग अपनी रेजोल्यूशंस को खैराबाद कह चुके होंगे. Today we're going to talk about how we can be part of the 8%. We'll do this by covering a book called Stick With It by Sean Young. So मैंने हैबिट्स के इर्द गिर्द कुछ किताबें पढ़ी हैं. जनरल आर्गुमेंट ये होता है कि हमारे 40% बिहेवियर्स ऑटोमेटिक होते हैं, अनकॉन्शियस होते हैं और हैबिचुअल होते हैं. आमतौर पे किताबें बाकी 60% बिहेवियर्स पे फोकस नहीं करती. भाई शॉन ये करते हैं कि हमें 7 स्ट्रेटजीज बताते हैं और साथ साथ ये कहते हैं कि 3 तरह के बिहेवियर्स होते हैं जो या आप करना चाहते हो या आप छोड़ना चाहते हो, जिन पे ये 7 स्ट्रेटजीज आप अप्लाई कर सकते हो. वो 3 बिहेवियर्स ऑटोमेटिक, बर्निंग और कॉमन. ऑटोमेटिक लाइक द नेम सजेस्ट्स आर बिहेवियर्स जो ऑटो पायलट पे चल रहे होते हैं. बर्निंग आर बिहेवियर्स जिनका आपको बड़ा स्ट्रॉन्ग डिजायर होता है, चिप्स खाने आज लेज ले आओ. कॉमन आर जनरल बिहेवियर्स जो हम आमतौर पे जिंदगी में करते हैं. विद दीज बिहेवियर्स शॉन यंग शेयर्स 7 स्ट्रेटजीज और वो कहते हैं कि भाई ये तमाम स्ट्रेटजीज आप इन बिहेवियर्स पे अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन कुछ स्ट्रेटजीज कुछ बिहेवियर्स के लिए ज्यादा काम आती हैं. एंड ही आइडेंटिफाइज दोस थ्रू आउट द बुक. एज वी गो थ्रू द स्ट्रेटजीज हम हर स्ट्रेटजी के बाद मेंशन करेंगे कि ये किस तरह के बिहेवियर पे सबसे ज्यादा एप्लीकेबल है. लेट्स स्टार्ट विद नंबर 1, स्टेप लैडर. हाउ डू यू ईट अ चॉकलेट एलिफेंट? 1 bite at a time. अगर हम किसी से कहें कि हमें एक लिस्ट बना के दें कि ये प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए हमें क्या क्या करना होगा, जनरल लिस्ट जो है वो 3 आइटम से 10 आइटम के दरमियान होती है, रिगार्डलेस ऑफ द साइज ऑफ द प्रोजेक्ट. आपने वेट लूज करना है, हमें लिस्ट बना के दें, 3 से 10. हमने कंपनी को टर्न अराउंड करना है, लिस्ट बना के दें, 3 से 10. हमने अपने मुल्क को दुनिया का बेहतरीन मुल्क बनाना है, लिस्ट बना के दें, 3 से 10. You see where the problem is. ये स्टेप लैडर यहाँ सीढ़ी का आइडिया तो नया नहीं है. ट्रिक ये है कि हमने अपने स्टेप्स को, सीढ़ी के हर कदम को छोटे से छोटा रखा. और इसके लिए शॉन कुछ गाइडलाइंस शेयर करते हैं. Dreams, long-term goals, short-term goals, steps. Dreams are 3 months or more. 3 months or more of achievements that you have not done before. Long-term goals can be 1 to 3 months. They can be more than 3 months if you have achieved them before. Short-term goals are 1 week to 1 month and steps are 1 week. जब आपने बड़े ख्वाब को, बड़े प्लान को ड्रिल डाउन करते हैं तो bring it down to a week. एक हफ्ते में मैंने क्या अकॉम्प्लिश करना है. इसके 2 फायदे हैं. एक तो एक हफ्ते की अकॉम्प्लिशमेंट बड़ी स्पेसिफिक होती है और दूसरा फायदा वो एक हफ्ते में आपको एक क्विक विन दे देती है. एंड विद अ क्विक विन आप ज्यादा मोटिवेटेड रहते हैं टू फॉलो थ्रू. स्टेप लैडर सबसे ज्यादा मुफीद है कॉमन बिहेवियर्स चेंज करने के लिए. आपने जिम जाना शुरू करना है या अपनी डाइट को कंट्रोल करना है, पेंटिंग करनी सीखनी है. स्टेप लैडर्स, ब्रेक इट डाउन. 3 months, 1 month, 1 week and take it from there. Strategy number 2, कम्युनिटी. सोबत के असर से तो कोई इनकार नहीं करता. मैंने अपनी जिंदगी में बड़े सोबत के असर को प्ले आउट करते हुए देखा है. एंड आई एम श्योर यू हैव हैड एक्सपीरियंसेस वेयर यू जॉइन अ ग्रुप ऑफ पीपल एंड यू एंड अप बिकमिंग लाइक देम. टू मिरर इज ह्यूमन. हम नेचुरली अपने इर्द गिर्द के लोगों को फॉलो करते हैं. हम खरबूजे हैं और हम खरबूजों को देख के रंग पकड़ते हैं. शॉन ये कहते हैं कि एक अच्छी सी कम्युनिटी ढूंढें और उसके साथ जुड़ जाए. शॉन साथ साथ ये भी कहते हैं कि एक इफेक्टिव कम्युनिटी की 5 क्वालिटीज होती है. तो अगर आप कोई कम्युनिटी ज्वाइन करने वाले हैं या कोई कम्युनिटी बनाने वाले हैं, मेक श्योर इनमें से ज्यादा क्वालिटीज आपकी कम्युनिटी में मौजूद हो. नंबर 1, हम उनकी बात सुनते हैं हम जिन पे ट्रस्ट करते हैं. किसी भी कम्युनिटी पे ट्रस्ट होना बहुत ज्यादा जरूरी है. नंबर 2, हम सब बिलोंग करना चाहते हैं. हम चाहते हैं कि कोई जगह हो जिसे हम घर कह सकें, कोई लोग हो जिन्हें हम अपने कह सकें. तो हर कम्युनिटी में जो नॉर्म्स और बिहेवियर्स होते हैं इन्हें वाज़ेह तरीके से लिव कीजिए और कम्युनिकेट कीजिए. नंबर 3, we all need self-worth. कम्युनिटीज जहां मेंबर्स को अप्रिशिएट किया जाता है जनरली ज्यादा कामयाब होती हैं बिहेवियर चेंज लाने के लिए. नंबर 4, पीपल वांट टू बी रिवॉर्डेड. वो कम्युनिटीज जो अपने मेंबर्स को रिवॉर्ड करती हैं, वैलिडेट करती हैं फॉर देयर बिहेवियर व्हिच इज अलाइंड विद द कम्युनिटी आर जनरली मोर सक्सेसफुल इन क्रिएटिंग बिहेवियर चेंज. एंड नंबर 5, हम सब किसी लेवल पे ऑटोनॉमी चाहते हैं. किसी लेवल पे हम खुद मुख्तार होना चाहते हैं और खुद फैसला लेना चाहते हैं. कम्युनिटीज दैट एम्पावर देयर पीपल, डिसाइड द फेट ऑफ द कम्युनिटी, टू टेक एक्शन, टू डू थिंग्स फॉर द कम्युनिटी आर जनरली कम्युनिटीज दैट आर मोर सक्सेसफुल इन क्रिएटिंग बिहेवियर चेंज. ट्रस्ट, बिलोंगिंग, सेल्फ वर्थ, रिवॉर्ड एंड एम्पावरमेंट. अगर आप कोई कम्युनिटी से जुड़ने लगे हैं या खुद कोई कम्युनिटी बनाना चाहते हैं तो कोशिश करें कि ये 5 या कम से कम 4 एक क्वालिटीज तो उसमें मौजूद हो. लाइक द अर्लियर वन, कम्युनिटी भी कॉमन बिहेवियर्स को चेंज करने में सबसे ज्यादा मुफीद होती है. तो अगर आप कोई कॉमन बिहेवियर अडॉप्ट या छोड़ना चाहते हैं, कोई कम्युनिटी ज्वाइन करें. अगर आप यूट्यूबर बनना चाहते हैं तो इर्द गिर्द लोग ढूंढें जो यूट्यूबर्स हो. अगर आप राइटर बनना चाहते हैं तो किसी राइटर्स के ग्रुप को ज्वाइन कर लें. अगर आप रीडर बनना चाहते हैं तो किसी रीडर्स के ग्रुप को ज्वाइन कर लें. नंबर 3, इम्पोर्टेंट. आप चाहें या ना चाहें हम सारा वक्त वो काम करते हैं जो हम जरूरी समझते हैं.
سارا سال ہم کھانے پھوڑتے رہتے ہیں لیکن جب رمضان آتا ہے تو روزے رکھ لیتے ہیں بیکاز وی فیل دیٹ اٹ از امپورٹنٹ. ریسرچ یہ بتاتی ہے کہ عام طور پہ لوگ پیسہ، سوشل ریلیشن شپس اور ہیلتھ کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں. اٹ از ڈفرینٹ فار ڈفرینٹ پیپل. اگر میں آپ سے سوال کروں کہ کیا ضروری ہے تو آپ کو لگے گا یہ تو obvious سی بات ہے، کیونکہ ہر کسی کو یہ لگے گا کہ obvious سی بات ہے، لیکن ہر کوئی مختلف جگہ اہمیت پلیس کرتا ہے. تو what we have to do is understand کہ ہم جو behavior چینج کرنا چاہ رہے ہیں کس کیٹیگری میں فال کرتا ہے اور کیوں ہمارے لیے ضروری ہے. Another way of looking at this is to understand your why. That reason itself is gonna give you enough fuel to carry on. It's gonna give you fuel at the right time to remind you why you started doing something in the first place. اور یہ اسٹریٹجی بھی کامن بیہیویئرس کو چینج کرنے کے لیے سب سے زیادہ مفید ہے. بھائی اگر آپ واقعی یہ سوچ کے نکلے تھے نئے سال کے آغاز میں کہ آپ نے ایکسرسائز کرنی ہے یا آپ نے زیادہ لکھنا ہے یا آپ نے فوٹوگرافی سیکھنی ہے، تو یہ 3 کاموں پہ تو آپ نے سب سے زیادہ زور دینا ہے. سب سے پہلے دیکھیں کہ آپ اسٹیپ لیڈر کے اسٹیپس کو چھوٹے سے چھوٹا کر لیں. اس کے بعد دیکھیں کہ آپ کو کوئی کمیونٹی اچھی ملتی ہے کہ نہیں. اینڈ دین لاسٹلی ریمائنڈ یور سیلف آف دا وائی. وچ برنگز اس ٹو نمبر 4، نیورو ہیکس. نیورو ہیکس یہ کہتے ہیں کہ بھائی باتیں کم کام زیادہ. اف یو وانا چینج یور ایکشن. یہ نہ سوچیں کہ میں اپنا دماغ چینج کروں، اپنی سوچ چینج کروں، اپنے خیالات چینج کروں. رہنے دیں، آپ اپنے دماغ میں سست انسان ہی رہیں، کوئی مسئلے کی بات نہیں ہے، بس اپنا عمل تبدیل کر لیں. اس سوچ میں نہ پڑے رہیں کہ اچھا میں جوتے نکالوں، پھر میں پہنوں، میں گاڑی میں بیٹھوں، پھر میں اسکول لے کے جاؤں جاگنگ ٹریک تک، پھر میں نکل کے بھاگوں اور واپس آ کے پھر جوتے سائڈ میں نہانا بھی پڑے گا. یہ تو بہت لمبا کام ہے بھائی. نہ، جوتے پہنیں اور دروازے سے باہر نکلیں. ایکشن پہ فوکس کریں، تھیورائز نہ کریں زیادہ چیزوں کو. جسٹ ڈو اٹ. وائی ناٹ میری جان؟ کر گزر. لائٹ ان یور اون لائف اینڈ ڈو سم تھنگ گڈ ود اٹ. سم تھنگ گڈ لائک سبسکرائب دبائیں، سوچے نہیں بس دبا دیں. اینڈ ناؤ وی آر ایٹ نمبر 5 which is captivating. ہم سب ویلیڈیشن جنکیز ہیں، اور گڈ اور فار بیڈ از اے سیپریٹ ڈسکشن، لیکن ہم سب چاہتے ہیں کہ ہمیں اپریشیٹ کیا جائے، ہمیں ویلیڈیٹ کیا جائے، ہمیں بولا جائے یار زبردست، یار کیا بہترین کام کیا آپ نے، چھا گئے. ایک یونیورسٹی پروفیسر نے اپنی کلاس میں ایک ایکسپیریمنٹ کیا اور بولا کہ بھائی اس ہفتے آپ یونیورسٹی میں جسے بھی لال قمیض پہنے ہوئے دیکھیں نا، اس کو آپ نے کمپلیمنٹ کرنا ہے. نیکسٹ ویک the number of people wearing red in the universities went up. So if you appreciate a behavior, you are likely to repeat it. Make the activity rewarding. اس کی بیسٹ ایگزامپلس گیمیفیکیشن یا گیمز جس طریقے سے بنائی جاتی ہیں وہ ہیں. بیجز دے دیں، ہمیں لیولز دے دیں. اب آپ کے پاس سلور ٹوپی ہے، اب آپ کے پاس گولڈن ٹوپی ہے، ٹوپی پہ ٹوپی، ٹوپی پہ ٹوپی. یہ اسٹریٹجی بھی کامن یا برننگ بیہیویئرس کے لیے سب سے زیادہ مفید ہے. اور اگر آپ اسٹیپ لیڈر کے ساتھ اس کو کنیکٹ کریں تو اگر آپ چھوٹے سے چھوٹا پہلا اسٹیپ رکھیں گے تو اس کی کمپلیشن کی کک یا ویلیڈیشن ول کیپ یو موٹیویٹڈ. جنرلی اگر کوئی ایک ہفتے کے لیے بھاگ لیتا ہے تو یو سی انف چینج ٹو ٹرائی اٹ فار another week. The best activities are those جن میں انٹرنسک ریوارڈ آپ کہیں آئیڈینٹیفائی کر لیں. اینڈ جنرلی انٹرنسک ریوارڈ آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے آپ کو کچھ عرصے کے لیے وہ ایکٹیویٹی ریگولرلی کرنی پڑتی ہے. نمبر 6، ایزی. عام طور پہ ہم وہ کام کرتے ہیں جو ہمارے لیے آسان ہوتے ہیں. نئے بیہیویئر کو اپنے لیے آسان بنائیں. How do you do it؟ سب سے پہلے انوائرمنٹ کو کنٹرول کریں. اگلے دن کا پلان ہونے سے پہلے ریڈی کر لیں. جو کپڑے نکالنے ہیں وہ نکال لیں، جو جوتے پالش کرنے ہیں وہ کر لیں. یو آر مور لائکلی ٹو فالو تھرو اف دی ایکشن از ایزی. ہیلدی کھانوں کو فریج میں آگے اور ایکسیسیبل رکھیں. فریج کو اسٹاک کریں ہیلدی کھانوں سے. اینڈ اس کے برعکس جو کھانے نہیں کھانے ان کو دور کر دیں، فریج میں نہ رکھیں، اویلیبلٹی نہ رکھیں، فوڈ پینڈا ڈیلیٹ کر دیں. جسٹ کیپ میکنگ اٹ difficult for yourself to do certain things and easier for yourself to do certain other things. دوسری چیز جو ہم کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم اپنے آپشنز کو لمٹ کر سکتے ہیں. اپنے پاس کم سے کم آپشنز رکھیں. جب آپ نے ایک ڈائریکشن میں جانے کا فیصلہ کر لیا ہے تو really narrow down your options and don't think about anything else. جتنے زیادہ آپشنز ہوں گے اتنا سلو ایکشن ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ اتنی زیادہ ڈسسیٹسفیکشن بھی ہوگی، اتنا زیادہ فومو بھی ہوگا. یہ کر لیتا تو کیا ہوتا، وہ کر لیتا تو کیا ہوتا. Get rid of it. اور تیسری چیز ایک روڈ میپ بنائیں. اپنے لیے کلیئر کریں کہ پہلا قدم کیا ہے، دوسرا قدم کیا ہے، تیسرا قدم کیا ہے، ادھر چوائس کیسے لوں گا، یہاں سے کہاں جانا ہے. It makes it easier for you to follow through. Easy also works best for automatic behaviors. وہ چیز جس کی آپ کو عادت پڑ جاتی ہے اگر آپ چھوڑنا چاہ رہے ہیں. مجھے اپنا واٹس ایپ چیک کرنے کی عادت ہے تو میں اپنے ہوم اسکرین سے ہٹا کے تیسرے محلے کی اسکرین پہ رکھ کے اس کو ایک فولڈر کے اندر ڈال کے، فولڈر کے اندر بھی 6 فالتو ایپس ڈال کے، اس کے بعد رائٹ سائڈ پہ اسکرول کرنے کے بعد اگر واٹس ایپ آئے گا تو مجھے بیزاری ہوگی اتنا لمبا سفر کرنے میں، شاید میں اس کا استعمال کم کر دوں. اینڈ دس برنگز اس ٹو دی لاسٹ ون،
ingrain. Whatever we practice, we improve. To ingrain something requires repetition. अगर हम often enough किसी action को repeat करते हैं तो हमारा दिमाग उसे auto pilot पे चला देता है. तो अगर हम कोई नया behavior apply करना चाहते हैं तो हमें पूरी जान मारनी चाहिए, ensure कि हम उसकी ज़्यादा से ज़्यादा reps कर सकें ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे subconscious पे hand over कर दिया जाए. And आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त हुआ. Ingrain भी सबसे अच्छा automatic behaviors के साथ apply होता है. So there you have it. These were 7 strategies that can be applied to 3 different types of behaviors. अच्छा बताएं, इंसान और कद्दू में क्या फर्क होता है? कद्दू भी पैदा होता है, बड़ा होता है, मर जाता है. इंसान भी पैदा होता है, बड़ा होता है, मर जाता है. फर्क है फ्री विल का. इंसान एक्शन ले सकता है, इंसान सोच सकता है, समझ सकता है, एक्ट कर सकता है अकॉर्डिंग टू दी सोच एंड समझ. एटलीस्ट दैट्स हाउ वी परसीव इट. सिंपली सेड, इंसान बने, एक्शन ले, डिसाइड राइट नाउ and follow through with your actions. How are you going to do it? You're going to follow these 7 depending on the kind of behavior that you want to change. Good news is कि अगर आप अभी तक मेरे साथ रहे हैं तो आपने काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर दिया है to stick to your behavior. वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मुझे कमेंट्स बताइएगा कि आपकी न्यू ईयर रेजोल्यूशन क्या है भी या नहीं. Thank you for watching.